अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। अगर आप ये रील देख रहे हैं तो इसके साथ आपको इसका लिंक मिल जाएगा इसकी पूरी कंप्लीट वीडियो का। और अगर आप ये कंप्लीट वीडियो ही देख रहे हैं तो आई विल सजेस्ट यू टू प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड लाइक माई वीडियो एंड प्लीज़ डू कमेंट। ओके, ये है माह रमदान सीरीज़ और इसकी पहली एपिसोड जो है ना वो पॉडकास्ट भी हो चुकी है और पहली एपिसोड जो है वो उसकी यूट्यूब पे भी मिलेगी आपको और बाकी चैनल्स पे भी नज़र आएगी। पहली एपिसोड में हमने क्या लर्न किया था? पहली एपिसोड में हमने लर्न किया था कि ये जो मंथ है इसको हम माह रमदान क्यों कहते हैं, ओनली रमदान क्यों नहीं कहते, और रमदान के महीने के हैं। नाउ वी आर स्टार्टिंग अगेन, दिस इज एपिसोड नंबर 2 और इस एपिसोड नंबर 2 में हम ये जानेंगे कि क्या कनेक्शन है इस्लाम का और मेंटल हेल्थ का, ख़ास तौर पे इस मंथ ऑफ रमदान का और मेंटल हेल्थ का। लेट्स स्टार्ट विद दिस वन। अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि जी रमदान का, माह रमदान का जो ख़ास मेन पर्पज़ है वो ये है कि आप जो है ना वो रोज़ा रखें, वो सोम जो है जो उसको जो है ना वो प्रॉपर तरीक़े से जो है ना वो अप्लाई करें, रोज़े के और रोज़े के सारे रूल्स हैं ना वो अप्लाई करें। क्यों? क्योंकि देयर इज़ अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन खाली पेट रहना और रोज़ा रखना। और क्या डिफरेंस है कि अगर मैं फाका कर रही हूँ जो सुबह से शाम तक जो ना वो अपनी ज़बान की सिर्फ चटखारों को छोड़ा हुआ है मैंने, लेकिन मैं उन सारी चीज़ों को नहीं छोड़ रही जो छोड़ने का अल्लाह ताला ने कहा है रोज़े के दौरान, तो फ़ायदा नहीं है मेरे ऐसे रोज़े का। ऐसा ना हो कि हमारे ये जो फाके हैं ये काउंट ही ना हो और अल्लाह कहे कि नहीं तुम्हारा तो सारे जो अमाल है वॉइड हो गए, तुम्हारे तो कोई अमाल रहे ही नहीं, तुम्हें तो कुछ दोबारा से करना पड़ेगा। तो रोज़े का मकसद क्या है? रोज़े का मकसद अगर आप सूरह बकरा वर्स नंबर 183 में अगर आप देखेंगे तो परवरदिगार आलम इरशाद फरमा है कि तुम रोज़ा इख्तियार करो, रोज़ा रखो ताकि तुम तक़वा इख्तियार कर सको। सो द पर्पज़ ऑफ रोज़ा इज़ तक़वा इख्तियार करना। देखिए, दो चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। पहला पर्पज़ क्या है कि आप फिजिकली तौर पे जो है ना वो स्ट्रॉन्ग हो जाओ, स्ट्रेंथन हो जाओ आपकी बॉडी, और दूसरा पर्पज़ क्या है कि आप मेंटली तौर पे स्ट्रॉन्ग हो जाओ इस रमज़ान। तो इस माह रमदान में अगर आप मेंटली तौर पे स्ट्रॉन्ग हो रहे हो या फिजिकली तौर पे स्ट्रॉन्ग हो रहे हो, दोनों सूरतों में फ़ायदा आपका है, क्योंकि अल्लाह ताला कहता है कि रोज़ा मेरे लिए है और बाकी अमल, नमाज तुम्हारे लिए है, नमाज तुम्हें गुनाहों से बचाएगी, ज़कात जो है ना वो तुम्हारे पैसे के लिए है, उसकी हिफाजत करेगी, लेकिन रोज़ा सिर्फ मेरे लिए, मैं उसका अजर देता हूँ। और जो कोई सही तरीके से रोज़ा रखता है वो उसको अच्छे तरीके से मिलता है। तो फिज़िकली स्ट्रेंथ आप कैसे मिलेगी, आपको स्ट्रेंथ कैसे मिलेगी? अगर मैं कहूँ कि मेरे पास एक नीम का दरख्त है, एग्जाम्पल दे रही हूँ, वही नीम का दरख्त मेरे पास जंगल में भी है, वही नीम का दरख्त मेरे पास सहरा में भी है, वही नीम का दरख्त मेरे पास जो है ना वो किसी दरिया नदी के किनारे भी है। तो कौन सा वाला नीम का दरख्त जो ना सबसे ज़्यादा अच्छा होगा, घना होगा और मजबूत होगा, किसकी लकड़ी सबसे अच्छी होगी? या अगर मैं कहूँ बेरी का दरख्त है तो कौन सी बेरी की लकड़ी सबसे अच्छी होगी कि मैं फर्नीचर बना सकूँ? तो आपको ये बात अच्छे तरीके से जानते हैं, जो नहीं जानते उनको मैं बता दूं कि यकीनन जो पानी के पास है वो लकड़ी अच्छी नहीं होगी। अच्छा, वो दरख्त अच्छा नहीं फले फूलेगा, उसकी जड़ें बहुत कमज़ोर होंगी। जो दरख्त जंगल में होगा उसकी जड़ें तो बहुत मजबूत होंगी, वो दरख्त घना ज़रूर होगा, वो खूबसूरत ज़रूर होगा, उसकी लकड़ी बहुत अच्छी होगी, लेकिन उसकी जड़ें इतनी मजबूत नहीं होंगी जितनी ज़्यादा मजबूत वो दरख्त जो सहरा में होगा उसकी होंगी। सो अल्लाह ताला हमें भी ये करा रहा होता है, हमें भी जो थोड़ी सी फास्टिंग कराते हैं, क्योंकि जब हम अबंडेंस से निकलते हैं, थोड़ा सा जब हम ज़्यादती से निकलते हैं, जब हमें किसी भी चीज़ की ज़्यादती हो जाती है बदन में, तो बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो हमारे जो ना वो मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट्स जो ना वो हमारे पास सामने आने शुरू हो जाते हैं। जैसे कि ज़्यादती, डायबिटीज़ ज़्यादती है, ज़्यादती की वजह से होती है, ब्लड प्रेशर आप ज़्यादती की वजह से होता है, किडनी डिजीज़ सॉल्ट और सोडियम और पानी की ज़्यादती की वजह से हो रही है, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादती की वजह से हो रहा है। ये तो मैं फिज़िकल इलनेसेस की बात बता रही हूँ मैं आपको। उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें प्रूवन हैं कि फास्टिंग से इतने सारे कैंसर्स का इलाज होता है और इंटरमिटेंट फास्टिंग जो है ना वो इतनी अच्छी है, और ये आज दुनिया बता रही है, जो कि इस्लाम बहुत पहले ये रूल दे चुका है। ऑल दो सिर्फ मुसलमान ही नहीं, ज्यूज़, क्रिश्चियंस, ये लोग भी पहले रोज़ा रखते रहे हैं और हमसे पहले रोज़ से रोज़ा रखते रहे हैं। और उसके साथ साथ इनके जो मसहफ़ हैं, इनके जो सहीफ़े हैं, इनकी जो किताब हैं, वो भी सारी की सारी रमदान में, माह रमदान में ही इनके स्क्रिप्चर्स जो हैं वो रिवील्ड हुआ।
اچھا، پھر اس کے بعد جب ہم اسٹرینتھ کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ہے فزیکل اسٹرینتھ. تو ہم جب تھوڑے عرصے کے لیے اپنی باڈی سے وہ برڈن کو کم کر دیتے ہیں تو ہم فزیکلی طور پہ جو ہے وہ اسٹرینتھ ہو جاتے ہیں، اسٹرینتھن ہو جاتے ہیں. جس میں اسی وجہ سے کہا جاتا ہے جو ایکسرسائز کیوں ضروری ہے، خالی پیٹ ایکسرسائز کیوں ضروری ہے. پہلے زمانے میں ہم سنتے تھے، سمجھتے تھے اس بات کو کہ روزہ رکھا ہے تو اب تو ہم کچھ نہیں کریں گے بھائی، ہم لیٹ جائیں گے. امی بھی کہتی تھی کہ ایسا چلو لیٹ جاؤ آرام کر لو، تم نے روزہ رکھا ہوا ہے، نہ بیڈمنٹن کھیلیں گے، نہ کچھ کریں گے، نہ کچھ کریں گے. رات آئے گی تو رات میں جو ہے نا وہ کھیل کود سب کچھ ہوگا، رات میں ہوم ورک ہوگا، ہوم ورک بھی نہیں کریں گے، کچھ بھی نہیں کریں گے. دیٹ واز دا رانگ رول، یہ غلط رول تھا. آل دو روزے میں سونا بھی ثواب ہے، وہ ایک بات الگ ہے کہ وہ رحمان الرحیم اتنا وہ پروردگار عالم اتنا اچھا ہے کہ وہ ہر چیز پہ عطا کرے. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ آپ نے اس منتھ کو پا لیا، اس ماہ کو پا لیا، لیکن اس کے باوجود بھی اس کے مقصد کو نہ پایا، جیسے کہ آپ ایک بس میں تو بیٹھ گئے لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کی ڈیسٹینیشن کیا ہے، آپ کی منزل کیا ہے. آپ بس میں جا رہے ہیں اور منزل کا پتہ نہیں. تو جب ہم اس طریقے سے اس منتھ کو پا لیتے ہیں تو ہم ایک بس میں تو سوار ہو جاتے ہیں لیکن ہمیں منزل کا نہیں پتہ ہوتا کہ یہ منزل ہمیں کس جگہ لے کے جا رہی ہے. تو بیک ٹو دس تھنگ، کس طریقے سے یہ ہماری مینٹلی طور پہ ہمیں اسٹرینتھن کرے گا وہ ہم بعد میں بتاتے ہیں. پہلے یہ سمجھاتے ہیں کہ روزے کا مقصد کیا تھا. روزے کا مقصد تھا، قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ تقوی اختیار کرو. تقوی کیا ہے؟ تقوی از بیسکلی، اگر میں انگلش میں ٹرانسلیٹ کروں تو اٹس مائنڈفلنس. آج جو چرچے ہوتے ہیں مائنڈفلنس کی ایکسرسائزز کے، قرآن مجید نے یہ 5 ایکسرسائزز جو ہیں، جو ہم آہستہ آہستہ کر کے ایکسپلین کریں گے، یہ 5 مائنڈفلنس کی ایکسرسائزز قرآن مجید نے بہت پہلے ہمیں دے دی تھی. اچھا، اس کے علاوہ اور اگر میں اس کو تقوی کو اگر روٹ ورڈ میں توڑوں تو قرآن مجید، اٹس ون مور تھنگ، اٹس ناٹ قرآن، اٹس قرآن، الف ہیز اے مدہ آن اٹ. تو اگر میں قرآن مجید میں دیکھوں تو مجھے نظر آئے گا، پہلے میں نے تذکرہ کر دیا کہ سورۃ البقرہ ورس نمبر 183 میں یہ لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم روزہ رکھو تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو. تقوی روٹ ورڈ جو ہے وہ وقی ہے، واو قاف اور چھوٹی ہے، وقی. وقی سے کے معنی کیا ہے؟ وقی سے کے معنی ہیں اپنے آپ کو نقصان دہ چیزوں سے دور رکھنا. یہ نہیں ہے کہ جی ہم نے دن بھر جو نا اپنے آپ کو نقصان دہ چیزوں سے دور رکھا اور افطار ہوتے کے ساتھ ہی ہم شروع ہو گئے یا وہ سارے کام کرنے لگے کہ جو ہماری باڈی کو یا ہمارے ذہن کو نقصان پہنچاتا. تو جب ہم روزے کے فیز میں ہوتے ہیں، روزے کے موڈ میں ہوتے ہیں، تو ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ ہم بیسکلی اپنی جو نا گرومنگ کر رہے ہوتے ہیں. اور سب سے مین چیز جو اس روزے میں ہم نے کرنا ہے وہ اپنی زبان کو کنٹرول کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں کمیونیکیشن کے بہت سارے ڈفرینٹ طریقے ہیں، مینرز ہیں، لیکن اس کا امپیکٹ کیا ہے؟ سب سے بڑا امپیکٹ یہ ہے، میں نے پچھلے دنوں ایک جگہ سے گزر ہو رہا تھا میرا، تو وہاں پہ لکھا ہوا تھا کہ 20 پینس لینسز کے بارے میں لکھا تھا، 20 پینس پر ڈے پر آئے. تو مجھے لگا یار یہ تو بڑے سستے لینسز ہیں. تو میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، لیکن جیسے ہی میں اس کی ڈیپ میں گئی تو مجھے اس بات کا اندازہ ہوا اچھا ایک آنکھ کا 20 پینس ہے تو دوسرا آنکھ کا بھی 40 پینس ہو جائے گا. اور 40 پینس کو اگر میں ملٹیپلائی کروں 30 ڈیز ہے تو یہ تو مجھے تقریباً $12 کا جو ہے مجھے ایک پیئر پڑا ایک منتھ کا. تو ایک منتھ کا خرچہ $12 کا مجھے پڑ رہا ہے اس لینسز کا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کمیونیکیشن کس طریقے سے ہمیں کیپچر کر دیتی ہے. کیونکہ وی آر کنزیومڈ بائی کنزیومرزم. یہ آپ سمجھیں اس بات کو. تو ہر چیز کس طریقے سے ہماری زبان سے جو چیز نکل رہی ہے وہ بہت بڑا امپیکٹ ڈال رہی ہے، نہ صرف ہمارے اوپر بلکہ دوسروں کے اوپر بھی، سب کے اوپر. تو یہ امپیکٹ جو ہے نا، یا آپ نے دیکھا ہوگا ٹینس پہ لکھا ہوتا ہے اٹ ڈز واٹ اٹ سیز، یا بہت ساری جگہوں پہ لکھا ہوتا ہے کہ اٹ ڈز واٹ اٹ سیز، جیسا یہ وہی کرتا ہے جیسا لکھا ہوا ہے. تو یہ امتحان ہو رہا ہے ان لوگوں کا کہ جن لوگوں کی آئی سائٹ یا تو اچھی نہیں ہے، ویک ان آئی سائٹ ہے، یا پھر ان لوگوں کا کہ جو فائن جو پرنٹنگ ہے وہ اس کو پڑھ سکیں بہت اچھے طریقے سے. یہ نالج اتنے نالجیبل ہے کہ جو ان کے کوڈز ہیں اور جیسے E20 اور یہ وہ سب کچھ انہوں نے جان سکیں. لیکن اللہ نے کہا بالکل اسٹریٹ مینر میں کہ تم تقوی اختیار کرو تاکہ تم سکسیزفل ہو سکو. روزہ رکھو تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو. تقوی اختیار کرو تاکہ تم سکسیزفل ہو سکو. سکسیس کا ایک ہی فارمولا، اور وہ فارمولا کیا ہے؟ تقوی اختیار کرنا، بینگ مائنڈفل.
آج ایک ایکسرسائز بتا رہی ہوں, باقی ایکسرسائزز میں انشاءاللہ تعالیٰ بعد میں بتاؤں گی آپ کو. پہلی ایکسرسائز, اف یو وانٹ ٹو بی مائنڈفل, اور یہ مائنڈفل فاسٹنگ کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ, اور چاہتے ہیں کہ یہ ماہ رمضان جو ہے وہ آپ کا مائنڈفل رہے, تو پلیز اپنی زبان کو ذکر خدا میں استعمال کیجیے. اللہ حافظ.